अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स, मैं आपका होस्ट फयाज खान। आज हम एक और अहम मौजू पर बात करने जा रहे हैं और इस मसले से ना सिर्फ चंद शहरी बल्कि पाकिस्तान के तमाम बड़े शहर जैसे कि इस्लामाबाद, लाहौर और ख़ुसूसन कराची, यहाँ के शहरी हर साल इस मसले का सामना करते हैं। सबसे पहले मैं आपको लेकर चलता हूँ कराची में, जहाँ पे हम ईद उल अज़हा के बाद के कुछ मनाजिर देखते हैं। तो आइए चलिए। जी व्यूअर्स, तो आपने ईद उल अज़हा के बाद के कराची को भी देखा। तो ये है सूरत हाल ओवरऑल, जिसे हम हर साल हर शहरी इस सूरत हाल को देखता है और इन मनाजिर को देखता है। जो एनिमल वेस्ट जो लोग फेंकते हैं गलियों में, खाली प्लॉट्स में, और हर जगह हम इनको देखते हैं। जो एनिमल वेस्ट, बोन्स हो गए, जानवरों के सर हो गए और मुख्तलिफ आलाइशें जो वहाँ फेंकते हैं, ये सब। अगर हम इन जानवरों का ब्रेकडाउन देखें तो इनमें सबसे ऊपर जो है भेड़ बकरियां जिनको ज़बह किया जाता है, उनकी तादाद कमोबेश 7.7 मिलियन। और जो बड़े जानवर हैं जैसे कि हमारे पास गाय और बैल वगैरह, इनकी तादाद जो है वो कमोबेश हमारे पास है, वो है 2.4 मिलियन के करीब। और इसके अलावा जैसे ऊँट, कितने ऊँट ज़बह किए जाते हैं, कमोबेश 50,000 के करीब ऊँट ज़बह किए जाते हैं पाकिस्तान में। इसके अलावा अगर हम ग्लोबली देखें तो बांग्लादेश में कमोबेश 11 से 12 मिलियन जानवर ज़बह होते हैं सालाना। इसी तरह इंडिया में, जहाँ मुस्लिम मेजॉरिटी, बहुत बड़ी मुस्लिम मेजॉरिटी मौजूद है, वहाँ पे कमोबेश जो जानवर हैं वो 3 से 4 मिलियन जानवर ज़बह होते हैं सालाना। और इसी तरह सऊदी अरब में, जिसमें हम हज के कुर्बानी को भी शामिल करें, तो कमोबेश 1 मिलियन से ज़ायद जानवर ज़बह किए जाते हैं। अगर हम पाकिस्तान में देखें कि क्या ये एक सोर्स ऑफ अर्निंग है, ये जो कुर्बानी हम करते हैं कि आलाइशें एक सोर्स ऑफ अर्निंग हैं कि नहीं है, इस वक्त तक तो महज जो खाल हम एक्सपोर्ट करते हैं इन जानवरों को ज़बह करने के बाद, उनसे अगर कमोबेश हम अर्निंग्स पे नज़र दौड़ाएं तो हमारे पास 1 बिलियन PKR हमें पैसा वसूल होता है इनको बेचकर, यानी एक्सपोर्ट करके। इसके अलावा ये मार्केट कितनी बड़ी है, क्या आपने कभी सोचा है? ये मार्केट कमोबेश जो पाकिस्तानी रुपीस PKR 500 से 600 बिलियन रुपीस की मार्केट है। अगर इसको डॉलर्स में देखा जाए तो 1.8 से 2.2 मिलियन डॉलर्स की मार्केट है इस वक्त पाकिस्तान में। तो अब हम अपनी डिस्कशन को लाकर फोकस करते हैं कराची पर, अपने शहर कराची पर, जो कमोबेश 2 करोड़ से ऊपर, यानी 2.25 करोड़ से 2.5 करोड़ की आबादी है। तो अंदाज़ा लगाइए यहाँ पे कितने जानवर ज़बह होते होंगे। अगर कोई अंदाज़ा नहीं तो मैं आपको बताता चलूँ कि यहाँ पे कम से कम 12 लाख से तकरीबन 15 लाख के करीब जानवर ज़बह होते हैं। देखते हैं हम मार्केट वैल्यू कि कराची के मार्केट्स में हमारी ये जो मवेशी मंडी है, इसकी वैल्यू क्या है। तो हमारे पास कमोबेश जो इसकी वैल्यू है वो 80 से 100 बिलियन रुपीस PKR की है। और अगर मैं इसको कन्वर्ट कर दूँ USD में, यानी डॉलर्स में, तो 290 से 360 मिलियन डॉलर्स का ओवरऑल मार्केट। जी साहब, अब अगर आसान अल्फाज में हम देखें तो अगर मैं कहना चाहूँ कितना टन, यानी कितने टन हम वेस्ट जनरेट करते हैं, यानी हम इन एनिमल्स का वेस्ट जनरेट होता है, कराची की बात हम कर रहे हैं, तो कराची में कमोबेश हम देखें तो 20,000 से 25,000 टन वेस्ट जनरेट होता है इन सेक्रीफिशियल जानवर जो हैं इनको ज़बह कर। अंदाज़ा लगाइए कि टोटल कॉस्ट क्या होगा इसका। कमोबेश हमारे पास 400 से 500 मिलियन यानी PKR रुपीस का खर्चा होगा इस वेस्ट को, यानी होता है, होगा नहीं, होता है इस वेस्ट को ठिकाने लगाने में सिर्फ कराची में। और उसके बावजूद इससे इशू क्या पैदा होता है, अगर हम इसको ठिकाने नहीं लगाते तो मसले मसाइल क्या होते हैं हमारे पास। वो मसले मसाइल ज़ाहिरी तौर पर शायद बड़ा नहीं लगता हमें, तो ये मसला पैदा करके इससे मलेरिया, डेंगू ऑलरेडी जो क्राइसिस है वो बढ़ सकते हैं हमारे पास। तो हेल्थ रिस्क है इसके अंदर। उससे ज़्यादा जो हमारे पास अगर कराची में देखा जाए, तो अगर मैं आबादी की बात करूँ तो कमोबेश उसके साथ साथ इतने स्ट्रेस भी हमें मिलते हैं, यानी बिल्लियाँ, कुत्ते वगैरह। तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं हमारे पास। ये जो वेस्ट कहीं पड़ा है तो उसको घसीट कर कहीं ले जाते हैं, उसको फिर दोबारा वहाँ से पकड़ के वहाँ ले जाते हैं। तो जब इसको डंप नहीं करेंगे तो बहुत मसला हो जाएगा। और एक अंदाजे के मुताबिक 2023 में
پاکستان میں جو 40% ویسٹ ہے اینیمل ویسٹ ہے وہ ڈمپ نہیں کیا گیا. تو ہمارے یہاں جو میتھڈس کیا ہے ان کو ڈمپ کرنے کا, ہم لے جا کے دور لینڈ فلس میں ان کو ڈمپ کر دیتے ہیں ویسٹ کو. ٹھیک ہے جی, اس سے کوئی فائدہ نہیں حاصل ہوتا. تو تھوڑا بہت میں نے اس کی جو ویسٹ ہے وہ چربی وغیرہ جو ہے وہ لیتے ہوئے دیکھا ہے ریڈیو پر. تو وہ جو ہے پروبیبلی سوپ بنانے میں کام آتا ہے, اور وہ سوپ بننے کے لیے بیچا جاتا ہے اور اس طرح خریدا جاتا ہے. دیٹ از انفارمل. ہیو یو ایور سین سلاٹر ہاؤسز ان کراچی؟ کراچی اتنی بڑی آبادی ہے, ویسے بھی جگہ کا بہت بڑا مسئلہ ہے, وہ کہیں نہ کہیں چلا جاتا ہے. تو عجیب سا لگتا ہے یہ بولنا, لیکن یار میونسپلٹی کی طرف سے ڈیزگنیٹڈ سلاٹر ہاؤس یعنی قصاب خانے نہیں ہے ہمارے پاس, کہ جہاں پہ ہم اس کو اینیمل کو لے جا کے ہم وہاں پہ ذبح کریں جانوروں کو, اور وہاں سے اس ویسٹ کو پراپرلی ہم مینیج کر دیں, اس کو ڈمپ کرنے کا جو بھی طریقہ ہو. انڈیویجول طریقے سے بھی کر سکتے ہیں, اس کے لیے اویئرنیس چاہیے کہ یار اس کو کہیں پھینکنا یا یہ وہ کرنا, تو وہ تو خیر ایک مختلف بات ہے. تو ابو دبئی میں سلاٹر ہاؤسز ہیں, القصیص اور البتین جو ہے, ان دونوں سلاٹر ہاؤسز یعنی قصاب خانوں کی جو کیپسٹی ہے, یہاں پہ 30,000 سے 25,000 جانور پر ڈے ذبح کیے جا سکتے ہیں, اور ان کا ویسٹ پراپرلی یہاں سے لے کے میونسپلٹی ٹھیک طریقے سے اس کو مینیج بھی کر سکتا ہے. اب مینیج کرنے کا کیا ہم کہہ سکتے ہیں, ابو دبئی کی بات کرتے ہیں یار, رینڈرنگ پلانٹس ہیں ان کے پاس. رینڈرنگ پلانٹ کیا ہوتا ہے, جس میں آپ پہلے تو ویسٹ کو کیٹیگرائز کیا جاتا ہے کہ اس سے یہ جو ویسٹ ہے آلائشیں ہیں ان کو الگ کیا, جیسے کھال الگ ہو گئی, ہڈیاں الگ, اور باقی چربی وغیرہ الگ. تو ان تمام چیزوں سے فائدہ اٹھایا جاتا ہے. جیسے میں نے آپ سے بات کیا کہ جو خون ہے یا باقی جو آلائشیں جو ویسٹ ہے, آرگینک ویسٹ ہے جو چلا جاتا ہے کلاتھس کے اندر, ہمارے یہاں وہ لائنیں بند ہو جاتی ہیں. اب وہاں پہ وہ سے بایو گیس پیدا کرتے ہیں, اس کو بایو پلانٹس میں لے جا کے وہاں پہ انسنریٹرس میں لگا کے اسے بایو گیس پیدا کریں, پھر وہ یوز کرتے ہیں, سر ریسائکلنگ چلتا ہے. اینڈ دین جو سب سے بڑی بات رینڈرنگ پلانٹس, اس میں جو بونز الگ کیے جاتے ہیں اور جو آلائشیں الگ, ان سے فرٹیلائزر بنایا جاتا ہے, اور بونز کو اینیمل فیڈ اور فرٹیلائزر میں استعمال کیا جاتا ہے. کراچی اس ویسٹ سے اچھا خاصا پیسہ جنریٹ کر سکتا ہے, بشرطے کہ میونسپلٹیز جو کارپوریشن ہے ہمارے وہ ایک جدید فیسلٹی ڈیولپ کریں ابو دبئی کی طرح, رینڈرنگ پلانٹس لگا دیں, اور لوگوں کو ٹاسک دے دیں کہ یار چھوٹی چھوٹی چیزیں چربی پھینک رہے ہو, پوٹ پٹانگ یہ لا کے یہاں دے دو, اور اس کے عوض کچھ پیسے لے لو, اینڈ دین یو کین ارن لاٹ آف تھنگس, لاٹ آف منی فرام آؤٹ آف اٹ. کرتا ہوں یہ پوڈ کاسٹ آپ کو اچھا لگا ہوگا. ایک آپ نے ڈیٹا دیکھا, پتہ چلا کہ اینیمل ویسٹ کا کیا کر سکتے ہیں, کراچی میں کتنا ویسٹ جنریٹ ہوتا ہے, اور اس کی کیا ویلیو اور اہمیت ہے. ملتا ہوں ایک اور پوڈ کاسٹ میں آپ سے, اس طرح کے ایک بہترین موضوع پر گفتگو ہوگی. تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.